अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है हमारी जिंदगी में रिश्तों की अहमियत क्या है। जिंदगी के हमेशा दो पहलू होते हैं, एक रिश्ते, दूसरा रास्ते। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि रिश्ते निभाते निभाते ना रास्ते खो जाते हैं, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि रास्तों पर चलते चलते रिश्ते बन जाते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि रास्तों के दुख बर्दाश्त हो जाते हैं और रिश्तों के दुख बर्दाश्त नहीं होते। ये समझ लें आप कि कुछ को रिश्ते रास आ जाते हैं, कुछ को रास्ते रास आ जाते हैं, लेकिन रास्तों के दुख काबिले बर्दाश्त हैं, रिश्तों के दुख बर्दाश्त नहीं होते। इससे एक वाकया मेरी जिंदगी में आ रहा है, उससे मैं आपको ये बात क्लियर करने की कोशिश करूंगी कि जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी, हमारे एक टीचर थे। एक दिन उन्होंने अपनी जिंदगी का एक वाकया हमसे शेयर किया, आज मेरे ज़हन में आ रहा है, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। वो कहने लगे कि मैं अपनी बीवी के साथ सुनार की दुकान पे गया। मेरी बीवी को अंगूठी खरीदनी थी। जब हमने अंगूठी पसंद कर ली और खरीद के बाहर आए तो एक बड़ी ना वज़ाकता वाले इंसान मेरे सामने आए। बड़ी बारोब सी उनकी शख्सियत थी। मैंने उनको मुड़कर फिर देखा, ऐसा लगा जैसे मैं इनको पहले भी कहीं देख चुका हूं। फिर मैं आगे बढ़ने लगा तो उन्होंने मुझे पीछे से आवाज दी कि बेटा बात सुनो। मैं रुका तो उन्होंने कहा कि तुमने मुझे पहचाना नहीं। मैंने कहा पहचाना, मुझे लगता है मैं आप देखे देखे लगते हैं, लेकिन मुझे समझ याद नहीं आ रहा है कि मैंने आपको कहाँ देखा है। उन्होंने कहा कि मैं फलां शख्स हूं, तुम्हारे अब्बू का दोस्त हुआ करता था। मैंने कहा अच्छा अच्छा अच्छा, आप वो वाले अंकल हैं। आंटी का क्या हाल है? वो ठीक है। उन्होंने कहा कि आंटी आपकी दुकान में है, आप उनसे मिल लो। मैंने अपनी बीवी से कहा कि आप ऐसा करो, आहिस्ता आहिस्ता घर की तरफ चलो, मैं आंटी को मिल के आता हूँ। मैं उन आंटी के पास, वो कहते हैं, मैं चला गया, सलाम किया, बैठ गया। उनसे पूछने लगा कि कैसे इधर कैसे आना हुआ। वो कहने लगी कि मेरी छोटी बेटी की शादी की थी 2 साल पहले, तो उसके घर बेटा हुआ है, तो उसकी कुछ चीजें गिफ्ट्स के लेने हैं मैंने इधर से। वो सर बताते हैं कि मैंने उनसे कहा कि आपकी सारी बेटियों की शादी हो चुकी थी, सिर्फ एक ही छोटी बेटी रह गई थी। ये वही बेटी है आपकी जिसके लिए आप मेरे अब्बू ने आपसे रिश्ता मांगा था? उन्होंने कहा जी जी बेटा, ये वही है। मैंने उनसे कहा कि तब तो आपने मेरे वाले साहब से कहा था कि मैंने अभी 5-7 साल बच्ची की शादी नहीं करनी, फिर ऐसा क्या हुआ? मेरी भी 2 साल पहले शादी हुई है। आप भी बता रहे हैं कि मेरी बेटी की 2 साल पहले शादी हुई है और अब उसके घर बेटा हुआ है। फिर आंटी आपने, मैं वेल सेटल था, गाड़ी थी, बंगला था मेरे पास, मैं PhD होल्डर था, फिर आपने मुझे रिश्ते से इनकार क्यों किया था? मेरे वाले साहब आपके हस्बैंड के बेहतरीन दोस्त भी थे। उन्होंने कहा चलो बेटा, आज तुमने बात शुरू की है तो मैं तुम्हें बताती हूँ कि मैंने तुम्हारे वालिद से नहीं कहा था कि मैंने अभी 5-7 साल बच्ची की शादी नहीं करनी। मैंने तो उनसे कहा था कि मैंने 1-2 माह में शादी कर देनी है। वो बड़े हैरान हुए, जो टीचर है ना, वो कहते हैं मैं बड़ा हैरान हुआ कि हमारे वाले साहब हमसे झूठ नहीं बोलते, उन्होंने कभी जिंदगी में झूठ नहीं बोला, फिर ऐसा क्यों किया मेरे वाले साहब ने? तो फिर वो आंटी बताने लगी कि बेटा चलो आज मैं तुम्हारे साथ ये बात शेयर करती हूँ कि जब मैं बेटी का रिश्ता देख रही थी, तुम्हारे वाले साहब को इस बात का इल्म है कि मैंने कुछ शराइत रखी थी कि जो भी रिश्ता देखने आए, एक तो वो अपने घर की बहुओं को साथ लेके आए और दूसरा बाप माँ बहन सब आए रिश्ता देखने के लिए, और जो अच्छी से अच्छी गाड़ी में आए, जो जेवरात हैं वो पहन के आए। कुछ लोग इसको गलत मानों में लेते थे
کہ شاید میں لوگوں کی دولت دیکھنا چاہتی ہوں۔ آپ کے والد صاحب کو بھی اس بات کا علم تھا۔ وہ جب آئے میرے گھر رشتہ دیکھنے کے لیے تمہاری والدہ کے ساتھ، تمہاری بھابھی بھی ساتھ تھی، بھائی بھی ساتھ تھے۔ ان کے بھائی کوئی آرمی افیسر تھے اور ایک بھائی امریکہ میں سیٹل تھے۔ تو تمہارے بھائی کے پاس بھی اعلیٰ سے اعلیٰ گاڑی تھی۔ تمہاری بھابھیوں نے کافی زیورات پہن رکھے تھے۔ لیکن جب میں نے تمہارے بھائی کے لباس اور تمہارے باپ کے لباس پہ غور کیا تو میں نے فیصلہ کر لیا۔ جب میں نے تمہاری بھابھیوں کے زیورات اور تمہاری ماں کے زیورات پر غور کیا، میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے یہاں رشتہ نہیں کرنا۔ وجہ کیا؟ کہ تمہارے باپ نے ایک عرصہ محنت کی، بڑی محنت سے آپ لوگوں کو بڑے کیا۔ خود وہ کئی میل پیدل چلا کرتے تھے آپ کو اس مقام پر پہنچانے کے لیے۔ لیکن جب آپ لوگ اس مقام پہ پہنچ گئے تو آپ نے تو قیمتی برانڈڈ سوٹ پہننے شروع کر دیے، اعلیٰ سے اعلیٰ گاڑیاں لے لیں، اپنی بیویوں کے لیے زیورات خریدے۔ لیکن میں نے دیکھا کہ تمہاری بہن کی ذمہ داری تمہارے باپ کو ادا کرنا پڑتی ہے۔ وہی اس کو کالج چھوڑ کے آتے ہیں، وہی اس کی فیسز پے کرتے ہیں، اور جو بیٹیاں شادی شدہ ہیں جب بھی ان کے گھروں میں جانا ہوتا ہے تمہارے باپ اور ماں ہی جایا کرتے تھے اپنی آمدن سے۔ تو پھر کیا فائدہ ایسی اولاد کا؟ کہ جب ہونا تو یہ چاہیے نا۔ اس نے بتایا کہ میرے بچے ہیں، پہلے میرے لیے چیز خریدتے ہیں اور اپنے ابو کے لیے خریدتے ہیں۔ جو مہنگی گاڑی ہوتی ہے وہ ان کے والد کے پاس ہوتی ہے، جو اس سے کم تر ہوتی ہے وہ میرے بیٹوں کے پاس ہوتی ہے۔ میری بہووں پہ لازم ہوتا ہے کہ وہ پہلے میرے لیے اچھا سوٹ خریدیں اور پھر اس کے برابر کا یا اس سے تھوڑا سا لو بھی خرید لیں یا اس کے برابر کا خرید لیں۔ ایسا نہیں ہوتا ہمارے خاندان میں کہ والدین کا سوٹ کم تر ہو اور اولاد کا سوٹ مہنگا ہو، کیونکہ والدین نے ایک عرصہ جان ماری ہوتی ہے۔ پھر وہ اسے بتاتی ہیں کہ مجھے یاد ہے جب تمہاری فیسز پے کرنی ہوتی تھی تو تمہارے باپ کو کتنی محنت کرنا پڑتی تھی۔ جب تمہاری شادی کی تمہارے بھائیوں کی تو تمہاری ماں نے اپنے کنگن بیچے تھے۔ تمہاری ماں کے پاس آج بھی کنگن نہیں ہے اور تمہاری بیوی کے پاس اچھے سے اچھے زیورات ہیں۔ بیٹا وہ انہیں کہنے لگی کہ بیٹا جن لوگوں میں رشتوں کی اہمیت نہیں ہوتی وہاں رشتے زیادہ دیر نہیں چل سکتے۔ میں نے سوچا کہ ہم ادھر رشتے بنائیں جہاں آپ رشتے نبھانے میں فخر سمجھیں، رشتوں کے ساتھ پیار اور سلوک سے پیش آئیں، جہاں ہم لوگ کبھی گر بھی جائیں نا تو وہ ہمیں اٹھانے کے لیے آگے بڑھیں، کوشش کریں کہ ہم اٹھ جائیں، یہ نہیں کہ اگر ہم گر گئے ہیں تو وہ ہمیں اور دباتے چلے جائیں۔ ان چیزوں کا ہمارے معاشرے میں بڑا مقام ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ آنٹی تو بات کر کے اور اپنے گفٹس لے کے اٹھ کے چلی گئیں، لیکن جو راستہ میرے گھر کا تھا 15 منٹ کا وہ مجھے طے کرنے میں شاید 2 گھنٹے لگ گئے۔ میں کہیں بیٹھ کے ان کی باتیں سوچتا رہا، میری آنکھوں کے سامنے میرے باپ کا چہرہ گھومتا رہا جو ابھی بھی ہمارے آبائی گھر میں رہتے تھے اور میں ایک بنگلے میں رہا کرتا تھا۔ میرے سامنے میرے باپ کی گاڑی آ گئی کہ معمولی سی گاڑی پہ میرے والد صاحب جاتے ہیں اور میں ایک شاندار گاڑی پہ آتا ہوں۔ پھر مجھے یوں محسوس ہوا کہ میرے والدین دنیا کے کامیاب ترین والدین ہیں اور میں دنیا کا ناکام ترین شخص ہوں کیونکہ میں رشتوں کو اہمیت نہیں دے سکا۔ پلیز ان باتوں پہ غور کیا کریں۔ والدین نے ایک مدت تک جان ماری ہوتی ہے، اگر ہم انہیں اہمیت دیں گے اس سے ہمارا معاشرے میں مقام بلند ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔